अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कंट्री न्यूज़ डिजिटल के साथ मैं हूं सरदार अरशद जी। बिल्कुल मैं इस वक्त मौजूद हूं G7 के एरिया में और यहां पर पब्लिक बहुत ज़्यादा तादाद में आवाम आई है और वोट कास्ट करने के लिए आई है। आइए जानते हैं इनसे कि वो किसको वोट देंगे और कौन सी पार्टी को आज जिताएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। वोट दे दिया आपने? वोट दे दिया। किसको वोट दिया? डंके की चोट पे इमरान खान को। अच्छा, तो आप चाहते हैं कि इमरान खान आपका लीडर बने? बिल्कुल चाहता हूँ, इसलिए कि काफ़ी सारी बातें हैं जो पूरी तो मैं आपको बयान नहीं कर सकता, बाकी लोगों ने भी है। सन 71 में हमारा 90,000 फौजी कैदी हो गया था। कितना? 90,000। आधा मुल्क कट गया। ठीक है। उसके बाद कारगिल में हमने इंडिया से कश्मीर छीन लिया था। 80,000 इंडिया की फौज काबू कर ली थी। 80 और 90 में 19-20 का फ़र्क है ना। तो हमारा दबा भी कट गया, कश्मीर भी आज़ाद कर लिया, समझ गया। लेकिन इस नवाज शरीफ वो वापस कर दिया सारा कुछ के कहने पर। कश्मीर नहीं लिया, फौज को आज़ाद कर दिया। मुल्क गद्दार है, पाकिस्तानी नहीं है, समझ गए। ठीक है सर, थैंक यू। हज़ारों ये जो धमाके हुए हैं, ये धमाके मैं कहता हूँ, मैं हल्फन कह रहा हूँ लाल मोहम्मद रसूलुल्लाह कि कल आपके धमाके होने। आज 3-4 बजे के टाइम में मुझे पता लगा कि कल पाकिस्तान धमाके कर रहा है। मैं एक आम आदमी हूँ, कौन करवा रहा है? फौज ने करवाए हैं, डर की चोट नवाज शरीफ से करवाए हैं, समझिए। उससे धमाके करवाए गए हैं और उन धमाके में लाखों मन टन चीनी, हज़ारों मन टन सोना निकला। कहाँ गया? 2 रुपए के सिक्के जिसमें बदल बने हुए हैं, हज़ारों पेटियाँ 10-10 रुपए के भी, मैंने खुद 10 के बेचे 100 रुपए में। वो पेटियाँ पकड़ी गई हैं प्राइवेट से। अगर आप मेरे से पूछते रहे ना, मैं इनका बहुत कुछ बताने हूँ, लेकिन आपने बाकी लोगों से इतना ही बहुत है। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। मेरे साथ शहरी मौजूद हैं जो कि सकरदू से यहाँ पर वोट कास्ट करने के लिए आए। इनसे जानते हैं कि वो किसको वोट देकर जिताना चाहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का। अच्छा, मुझे बताइएगा किसको वोट देना चाहेंगे? सबसे पहले मैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से शुरू करता हूँ। और वोट डेफिनेटली ये एक, मैं समझता हूँ ये एक इलेक्शन नहीं हो रहा है। अच्छा। ये एक हक़ और नाहक़ की जंग हो रहा है। हमने ये सोचा कि हम पाकिस्तान जमहूरी मुल्क के नाम से हम बहुत बड़े ख्वाब देखा था, लेकिन 75 साल के बाद हमें पता चला ये जो कुछ हो रहा था एक धंधे चला रहे थे। जितना भी है सियासी पार्टियाँ धंधे चलाते, जमहूरी ये कोई पार्टी हमें नज़र नहीं आई। अच्छा, आपने वोट किसको दिया? जी वोट डेफिनेटली इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, जिसके नाम लेने पर पाबंदी हो उसको हमने वोट दिया है। क्योंकि वो हकदार था, वो डिज़र्व करता था, उसने आवाम को जगाया। और मैं अब भी अपील करता हूँ पूरे पाकिस्तान के आवाम से, आप होश के नाखून ले लें, आप जाग जाएं। ये जो कुछ आपके साथ कर रहे हैं, आपके साथ क्या बताऊँ, ये धंधे चला रहे हैं, अपना सियासी जमातें नहीं चला रहे। तो ये आप अपने फ्यूचर के लिए, अपने मुस्तक़बिल के लिए वो कर लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्लाह का। अच्छा बताइएगा, आपने किसको वोट दिया? मैंने खान साहब को वोट दिया। मेरा ताल्लुक गिलगित बल्तिस्तान के शहर सकरदू। तो वहाँ से आप स्पेशल वोट देने के लिए आए? जी बिल्कुल। हम माशरूम मेरा इलाका है, गांछे डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ से मैं आया हूँ खान साहब के नज़रिए को वोट देने के लिए। ठीक है, शुक्रिया। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है। कितनी उम्र है आपकी? मेरी 21 साल। अच्छा, मुझे बताइए आपने यहाँ पर इलेक्शंस में किसको वोट दिया है? हमने मुस्तफा नवाज़ खोकर को वोट। उसको वोट देने की क्या वजूहत थी उसके पीछे? वो अब हम सबको देख चुके हैं, नवाज शरीफ को भी, इमरान खान को भी, पीपल पार्टी को भी। हम अब चेंज लाना चाहते हैं। ठीक है, मुस्तफा नवाज़ खोकर ने हमारे साथ जो वादे किए हैं वो उन्होंने पूरे भी किए। बस क्या वादा पूरा किया उन्होंने? माशाल्लाह ये चिराह में 25 करोड़ रुपये का यूनिवर्सिटी बनवाई है, फिल्ट्रेशन में पानी दिए। ठीक है, उसके बाद हर जगह उन्होंने कैंपेन तंबू लगाए हैं। ठीक है, बस्ती के मसले ये G7 1 के 2 के 3 के सारे सॉल्व किए हैं, जिसकी वजह से हम उनके साथ चल रहे हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा आपकी उम्र कितनी है? मेरी उम्र 28 साल है। अच्छा, अभी आपने किसको वोट दिया यहाँ पे? मैंने अपने कायद बिलावल भुट्टो को दिया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। तो क्या वजूहत है? आप उनके जियाले? हाँ जी, शुरू से जियाले मेरे दादा से चलता हुआ आ रहा है ये। अच्छा। क्योंकि मेरे दादा जरदारी साहब के, वो भुट्टो साहब के बड़े करीब थे, उनके ड्राइवर थे। तो मुझे बताइएगा, आपने गाड़ी भी बड़ी तैयार करवाई हुई है, ऊपर तीर लगा के, झंडे वगैरह लगा के, स्टिकर्स वगैरह, कितना खर्चा कर लिया आपने इस गाड़ी पे? खर्चा कभी गिना नहीं है।
یہ والد صاحب کی گاڑی ہے, وہ ہر سال تیار کرواتے ہیں, اور چھوٹی ایک گاڑی ہمیں تیار کروا کے دی ہے, اور ہمارا کام ہی یہی ہے کہ ہر سال الیکشنوں میں نا ہم نے گاڑیاں لے کے نکلنا. تو کمپین وغیرہ چلا رہے ہیں آپ؟ الحمدللہ بہت اچھی جا رہی ہے. تو اس بار کیا لگتا ہے آپ کو کہ آپ کے قائد جیت جائیں گے؟ انشاءاللہ پوری امید ہے. ٹھیک, شکریہ, مہربانی. بتائیے گا گاڑی آپ نے ماشاءاللہ بڑی تیار کروائی ہوئی ہے. اچھا مجھے بتائیے پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ کب سے ہیں؟ جی بائی برتھ ہیں. والد صاحب ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ تھے, اور اس کے بعد میں ہوں, اس کے بعد میری اولاد ہے. یہ نسل در نسل چلنے والی ہماری سیاست. پیپلز پارٹی کو اور جسٹ پیپل پارٹی, جینا مرنا ہمارا پیپل پارٹی. تو گاڑی آپ نے ماشاءاللہ بڑی زبردست تیار کروائی ہے. یہ الحمدللہ جی, جب سے مالک نے مجھے نوازا ہے, اور میں اسی طرح شوق سے گاڑی کو تیار کرتا ہوں, تیر لگاتا ہوں, بی بی کی تقریر ہوتی ہے, اور ساؤنڈ سسٹم ہوتا ہے, اور میں روڈ پہ ہوتا ہوں. یہ میری کمپین ہے. تو روڈ میں لوگ بھی آپ کو کافی الحمدللہ جی, جس جگہ جاتا ہوں میری بہنیں, لیڈیز, مائیں اور میرے دوست, میرے بزرگ, وہ میرے ساتھ کھڑے ہو کر تصویر بناتے ہیں, اور مجھے اپریشیٹ کرتے ہیں, اور میرے ساتھ خوش ہوتے ہیں. ایک جھالا ہے, الحمدللہ میں جھالا ہوں. مجھے فخر ہے جھالے ہونے پہ, مجھے فخر ہے پاکستان پیپل پارٹی کا ووٹر ہونے پہ, مجھے فخر ہے پاکستان پیپل پرائم کا جھالا کھلاتا ہوں. اچھا مجھے بتائیے گا اس بار الیکشنز میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی جیت جائے گی؟ الحمدللہ انشاءاللہ اس وقت پرائم منسٹر جو ہے وہ بلاول علی بھٹو ہوں گے انشاءاللہ, کیونکہ ینگسٹ میں سے بلاول بھٹو ہی ہیں. بالکل, کیونکہ اب انٹرنیشنل لیول پہ 60 کے بعد ریٹائرڈ کر دیا جاتا ہے گورنمنٹ امپلائیز کو, اور یہ بھی پبلک کے ہیں, ان کو بھی ریٹائرڈ کرو, ینگسٹ کو آگے آؤ. بچے ہیں ینگسٹ, ان کا ویژن, ان کا ویو وہ دیکھ رہے ہیں ینگسٹ, اور ینگسٹ بہت ان کے ساتھ جا رہے ہیں. الحمدللہ مجھے امید ہے کہ ہم پاکستان پیپل پارٹی بہت ساری سیٹیں لے کر اپنی پرائم منسٹر کی سیٹ پہ آئے. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ سر اللہ کا شکر, ٹھیک ٹھاک. اچھا مجھے بتائیے گا آپ کا ووٹ بنا ہوا ہے؟ جی جی بالکل سر. اچھا تو کس کو ووٹ دیا آپ نے؟ سر ہماری یہ کمپین جاری ہے مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کی. اچھا. انشاءاللہ یہ ان کا آزاد امیدوار ہیں, گھڑیال نشان ہے. انشاءاللہ ہماری یہی کوشش ہے کہ اس پولنگ سے اس طرح مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کو جتایا جائے. جی تو آپ کو امید ہے وہ جیت جائے گی؟ جی جی انشاءاللہ. ہماری یہ شکل دیکھ رہے ہیں, باقی کمپین کا بھی آپ نے دیکھ لیں, اور ہمارے کمپین پہ رش دیکھ لیں یہ کیمپ میں. انشاءاللہ پوری امید ہے ہماری. پبلک سے کیا کہنا چاہتے ہو کہ وہ کس کو ووٹ دے؟ ابھی پبلک سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پرانے چہرے انہوں نے آزما کے دیکھ لیے ہیں, جو بھی آتے ہیں بس فاختہ آئی ہے, اڑ کی ہے, وہ نظر ہی نہیں آئی ہے. ابھی وہ پی ٹی آئی آئی ہے, وہ سارے کچھ ادھر ادھر وہ اپنے وعدے کر کے بھول جاتے ہیں. یہی میری ان سے اپیل ہے کہ یہ آزاد امیدوار ہیں, نیا چہرہ, ان کو ایک بار موقع دیا جائے اور ان سے کام لیے جائیں. اچھا تو ان کا کیا مطلب فائدہ ہوگا عوام کو؟ انہوں نے کیا کیا کام کیے جس کی وجہ سے عوام متاثر ہو کے ان کو ووٹ دیں؟ کام انہوں نے دیکھیں, یہ جو ہیں سماجی کام ہے, جو یہ ہمارے ادھر جو بھی مشکلات ہیں, پریشانیاں ہیں عوام کو, نوکری کے جو بھی ہیں وہ سارا کچھ کریں گے. اچھا نوکریاں بھی دیں گے عوام؟ جی جی. ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھا شہری بڑی تعداد میں اپنی اپنی پارٹیز کو سپورٹ کرتے دکھائی دے رہے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, آپ کا میزبان اشر حمید. اللہ نگہبان.